अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं दुर्दाना रहमान ऑफिशियल पे मैं आपको हमेशा किसी न किसी आर्टिस्ट से मिलवाती थी। चाहे कोई आर्टिस्ट हो, चाहे कोई सिंगर हो, चाहे किसी शोबे से भी किसी का ताल्लुक़ हो। लेकिन अब कुछ दिनों से मैं अपने बेटे सलमान और उसकी बीवी फ़ातिमा के बारे में आप लोगों को कुछ दिखा रही हूँ, कुछ बता रही हूँ, एपिसोड बना रही हूँ उनके, ताकि आप लोगों को भी पता चले कि ज़िंदगी में इंसान सोचता क्या है तो होता क्या है। तो दोस्तों, मैं आपसे ये बात करना चाह रही थी कि हमने ज़िंदगी में, हमारी फैमिली बहुत छोटी सी, यानी एक मेरा बेटा, एक मेरी बेटी और एक मैं। तो हम लोग अपनी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत गुजार रहे थे, बड़ा अच्छा लग रहा था। और सलमान बड़ा हुआ, हालांकि सलमान माह से 1 साल छोटा है, लेकिन वो माशाल्लाह उसकी हाइट इतनी निकली कि वो 6 फुट का हो गया और इतना खूबसूरत मॉडल। मेरे साथ उसने बहुत सारी मॉडलिंग भी की और हीरो टाइप था मेरा बेटा, बल्कि हीरो ही था, मैं उसको हीरो ही कहती थी। तो दोस्तों, आज फिर हम उनकी दास्तान लेके आपके सामने आए हैं कि दोस्तों ऐसा हुआ कि क्या किसी की नज़र लग गई। कहते हैं ना, नज़र पत्थर फाड़ देती है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि सलमान और फ़ातिमा, इनके जब हमने शादी की तो बहुत ज़्यादा हम लोगों ने मतलब खुशियाँ बनाई। हमारे घर में इतनी खुशियाँ थीं कि बात बात पे हम लोग कह के लगाते थे, खुश होते थे, क्योंकि हम लोग 3 से 4 हो गए और हमें उम्मीद थी कि इंशाल्लाह ताला 4 से 5, 6 हो जाएंगे, हमारी फैमिली बढ़ जाएगी। हम लोग बहुत ज़्यादा अच्छा वक्त हमारा गुजरना शुरू हो गया। इसी तरह कुदरत खुदा की देखें कि पहली नज़र तो मेरे बेटे को लगी, तो उसकी डेथ हुई। तो उसके बाद फ़ातिमा की ज़िंदगी मेरे सामने, आप लोगों के सामने। और फ़ातिमा तो अब मेरे साथ ये भी करती थी कि मैं कभी कोई आर्टिस्ट नहीं मिलता था तो मैं फ़ातिमा का इंटरव्यू कर लेती थी, उससे आपको मिलवाती थी, उसकी बातें हम लोग उसके साथ करते थे। और आप भी उसे बहुत लाइक करते थे, उसको बहुत प्यार करते थे। और उसकी मासूमियत पे आप कहते थे ये बड़ी मासूम है, बड़ी सादा है, आप इसको मेकअप करवाया करें, आप इसको तैयार किया करें। तो फिर मैं कहती थी फ़ातिमा, अब तुम्हारी ऑडियंस भी बन गई है, तुम भी तैयार हो, तुम भी मेकअप किया करो और अपनी ऑडियंस से बातचीत किया करो। तो दोस्तों, वक्त गुज़रता गया। सलमान के जाने के बाद मैं, फ़ातिमा, माहा, हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी गुजारी जैसे भी गुजारी। और फ़ातिमा का ज़ेरे इलाज थी डॉक्टर हमीद लतीफ़ के हॉस्पिटल। और इसको वो सारा प्रॉब्लम जो अल्लाह ताला ने परेशानी दी थी, सलमान के बाद फ़ातिमा बेचारी बिल्कुल अपनी याददाश्त भी खो बैठी थी और बहुत वीक हो गई थी। और हर वक्त मुझे यही लगता था कि पता नहीं क्या कोई ऐसी ख़बर भी मिलेगी। लेकिन अल्लाह ताला ने वो सारी मुश्किलें आसान कर दी और फ़ातिमा दिन ब दिन अल्लाह ने उसको इतना निखार दिया, इतनी खूबसूरत हो गई, इतनी माशाल्लाह वो ठीक हो गई, उसकी दिमागी हालत भी ठीक हो गई, वो फिर बिल्कुल नॉर्मल हो गई, मतलब वो बातें सारी उसमें से ख़त्म हो गई। तो अब तो वो बिल्कुल ठीक थी, कोई ऐसी बात नहीं थी कि कोई बंदा को कोई डाउट हो कि कोई ऐसी बीमारी या कोई बात। लेकिन ये अल्लाह का मौजज़ा मेरे सामने आया कि मेरे हाथों में उसने दम दिया, देखते ही देखते, कोई ऐसी बात नहीं थी। तो दोस्तों, हम लोग बड़ी खुशियों में वक्त गुजार रहे थे और इसी तरह हमारा टाइम पास हो रहा था। फिर उसी दौरान में माह कभी लंदन, कभी कनाडा, वो कभी कभी बाहर के शो करती थी। तो अभी उसको गए हुए माह को 2 महीने नहीं हुए थे, तो ये वाक़या हुआ। उधर मेरी बेटी का क्या हाल हुआ, इधर मेरा क्या हाल हुआ, मेरे इर्द गिर्द वाले बता सकते हैं आपको कि मैं किस कंडीशन में चली गई थी कि मुझे अभी तक ये समझ नहीं आ रही कि कैसे वक्त गुजरेगा, ये कैसे क्या हो गया। जबकि अल्लाह को ये भी पता था मेरा कोई भी नहीं है, उसके सिवा फ़ातिमा थी या माह बाहर थी, वो आ जाती थी, हम लोग आपस में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। अचानक ये सारा सदमा मुझे भी बर्दाश्त करना पड़ा। तो बात ये कर रहे थे कि हम लोगों ने वो टाइम जो है फ़ातिमा की वो खुशियाँ देखी, सलमान की खुशियाँ देखी। तो पहले तो सलमान ने मेरी वजह से फ़ातिमा से शादी कर ली कि मेरी अम्मी खुश है तो मैं कर लेता हूँ। तो फिर हम लोग सलमान से मजाक भी करते, सलमान तुम्हें बाहर भेज देंगे, तुम, ये बाहर भी चला गया था दुबई, माशाल्लाह 2 उम्रे भी इसने किए। तो मैंने कहा अच्छा सलमान, तुम्हें कोई बाहर पसंद आए तो तुम उससे भी कर लेना, कोई बात नहीं, फ़ातिमा तो हमारे पास है ही। बड़ा लोग मजाक करते थे, लेकिन सलमान बहुत फर्मा बरदार और बहुत अच्छा बच्चा था।
وہ کہتا تھا نہیں مما جو آپ کی خوشی ہے. تو اسی طرح کرتے کرتے ہم لوگوں نے بڑے پلان بنائے کہ یہ کریں گے وہ کریں گے. پھر میری بڑی خواہش تھی اللہ انہیں کوئی اولاد دے دے, کوئی بیٹی بیٹا. بڑا میں نے اس کا علاج بھی کروایا فاطمہ کا, لیکن پتہ نہیں اللہ کو کیا منظور تھا کہ ان کی اولاد بھی نہیں ہو سکی. یہ بچے دونوں اسی طرح جوانی میں, جسے کہتے ہیں بھری جوانی, اس میں یہ لوگ بچے گئے ہیں. اور مجھے پتہ ہے میری آڈینس, آپ لوگ مجھے اتنا پیار کرتے ہیں, آپ کو بھی اتنا ہی دکھ ہوا جتنا مجھے دکھ ہوا. باقی یہ دکھ تو بھولنے والا نہیں ہے, لیکن اس میں ہم لوگوں نے دوستو یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ فاطمہ اور سلمان کی کہانی بھی وہی ہے جو ہیر رانجھا, سسی پونو, سونی مہیوال, یہ لوگوں کو ایک قصے یاد ہیں کہ یہ ایک دوسرے کے بغیر نہیں تھے تو دنیا سے چلے گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور آپ دیکھیں کہ یہ بھی ایک ایسی کہانی تھی, شادی سے پہلے تو کوئی ان کی آپس میں انوالومنٹ نہیں تھی, لیکن شادی کے بعد ان کی اتنی انوالومنٹ تھی کہ یہ ایک دوسرے کے بغیر رہتے نہیں تھے. صبح اٹھنا, سلمان کے پاس موٹر سائیکل ہوتی تھی, گاڑی ہوتی تھی, اس نے فاطمہ کو بٹھانا اور جا کے ناشتہ کروانا باہر سے. کبھی یہ داتا صاحب جا رہے ہیں, کبھی یہ بیبیاں پاک دامن جا رہے ہیں, پھر آ کے مجھے بتاتے تھے آج مما آپ سوئی ہوئی تھی, ہم لوگ باہر داتا صاحب گئے ہوئے تھے, بیبیاں پاک دامن گئے تھے. تو اتنی ان کی محبت تھی کہ ایک دوسرے کے بغیر کھانا بھی نہیں کھاتے تھے. اگر فرض کریں فاطمہ سوئی ہوئی ہے تو سلمان نے کھانا لگا تو اس نے فاطمہ کا کھانا علیحدہ ڈال دیا. تو اگر فاطمہ ہمارے ساتھ کھانے پہ بیٹھی ہے, سلمان گھر سے باہر ہے, تو اس نے اس کے لیے کھانا علیحدہ نکال دیا. ان کی اتنی محبت تھی کہ میرا خیال اس محبت کی وجہ سے ہی یہ بیچاری مینٹلی بھی اپسیٹ ہو گئی, کومے میں چلی گئی. اس کا بہت علاج ہوا, پھر جب اللہ نے اس کو ٹھیک کیا تو وہ زخم اس کے دل میں تھا, وہ محبت اس کے اندر جو تھی نا وہ پک رہی تھی. تو مر تو بیچاری اسی دن گئی تھی جب سلمان مر گیا تھا, لیکن پھر بھی بیچاری زندہ رہی, ہمارے لیے رہی. تو بس پتہ نہیں اللہ کو کیا منظور ہے دوستوں کہ وہ کیوں اتنی جلدی اللہ نے اس کو اپنے پاس بلا لیا. لیکن یہ تو قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے, اور میری مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہل سکتا, اور جو موت کا وقت مقرر ہے اس وقت پہ آ جانی ہے, چاہے آپ جو مرضی کر لیں, جہاں مرضی چھپ جائیں, جو مرضی کر لیں, جو ٹائم ہے وہ آپ کی آ جانی ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ فاطمہ کی بڑی عزت والی موت ہوئی, کیونکہ وہ بڑی نیک اور بڑی شریف اور بڑی اچھی تھی. کبھی کسی کو آنکھ اٹھا کے نہیں اس نے دیکھا, اور ہمیشہ اس نے میری خدمت کی, مجھے پیار کیا, اور اس نے کہا مما میں آپ کے ساتھ رہوں گی, میں آپ کو نہیں چھوڑ سکتی. پچھلے دنوں میں اس کے 1-2 رشتے آئے تو میں نے کہا فاطمہ میں آپ کی شادی کر دیتی ہوں. کہتی نہیں مما میں نے آپ کو چھوڑ کے نہیں جانا. یہ کہہ کے تو پھر وہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے چلی گئی. تو بس دوستو یہ زندگی کی کہانیاں ہیں, کہاں کب کس وقت کون چلا جائے یہ اللہ کو پتہ ہے. باقی یہ ہے کہ بس اب آپ لوگوں نے یہ دعا کرنی ہے کہ مجھے اللہ صبر دے, اور مجھے بھی صبر نہیں آ رہا. میں اپنے اسی میں بار بار میں کسی کا نام لیتی ہوں تو میرے نام پہ فاطمہ کا نام آتا ہے. فاطمہ مانو, ہم پیار سے اس کو مانو کہتے تھے. تو دوستوں میں کیا بتاؤں, بڑی عجیب میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے. لیکن میں کہتی ہوں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا. اس میں کیا تھا کیا نہیں تھا یہ اللہ کو پتہ ہے, لیکن اس وقت میں جس کرب میں گزر رہی ہوں وہ مجھے پتہ ہے. اور مجھے یہی آتا ہے کہ اللہ میاں آپ کو پتہ ہے یہ کیا ہوا. تو باقی زندگی گزار رہی ہوں, جب تک زندگی ہے وقت گزرے گا گزاروں گی. باقی اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے. آپ لوگوں کی محبتیں ہیں, آپ لوگوں کا پیار ہے, ہمیشہ آپ نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا, اور میں بے حد آپ کی مشکور ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ ہم لوگ ہمارا یہ دوسرا ایپیسوڈ دیکھیں گے. پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں ابھی کچھ عرصہ جب تک لیسوا نہیں ہو جاتا ہم فاطمہ کے لیے انٹرویو کرتے رہیں گے, تاکہ ان کی یادیں میرے ساتھ رہیں. اپنے بیٹے کے لیے باتیں کروں گی. تو دوستو آپ نے بہت دعائیں کرنی ہیں. آپ کی دردانہ رحمان, بہت شکریہ. ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ.